मेरा नाम रोशनदीन दियामरी है। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में इस वक्त शदीद कशीदगी के हालात हैं। आप सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे आज इस वक्त आप देख रहे होंगे कि कश्मीर से, मुज़फ़्फ़राबाद से, मीरपुर से और आज़ाद कश्मीर के डिफरेंट इलाक़ों से आपको कुछ फुटेजेस नज़र आती हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि तशद्दुद होता है, कहीं पुलिस के ऊपर तशद्दुद हो रही है, कहीं लोगों को मार पड़ रही है और बहुत शदीद किस्म की एक इस वक्त जो लड़ाई चल रही है। नाज़रीन, ये तमाम तर वाक़यात अभी आपके सामने हैं, लेकिन इसका थोड़ा सा हम पस मंज़र बताते हैं। आज़ाद कश्मीर में ये चल क्या रहा है। आज़ाद कश्मीर में इस वक्त अवामी एक्शन कमेटी, यानी एक ग्रैंड अवामी एक्शन कमेटी के तहत, जिसको जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के नाम से उन्होंने एक तहरीक शुरू की हुई है आज़ाद कश्मीर में, जिसमें बिजली के बिलों जो बिजली है मुकामी सतह के लोगों के लिए या कश्मीर के जितने भी जो रहायशी हैं उनको बिजली के अंदर एक सब्सिडी की वो डिमांड की जाती है, क्योंकि बिजली जो है वो कश्मीर से मांगला डैम हो या नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हो या उसके बाद सूखी किनारी हो, इस तरह से इन प्रोजेक्ट से बिजली कहीं ना कहीं वहाँ से इस तरफ आती है। दूसरी जो है गन्नुम सब्सिडी के हवाले से वो बात कर रहे हैं कि हमें सब्सिडी दी जाए। तीसरी और अहम बात ये है कि वो कहते हैं कि जो ऑफिसर्स हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो सरकारी बड़े बड़े ऑफिसर्स हैं, जो दूसरे ऑफिसर्स वहाँ पर ऑफिशल्स हैं, ब्यूरोक्रेसी, सिविल मिलिट्री, वो लोग जो वहाँ बैठे हुए हैं, उन लोगों के मराद जो आयाशियाँ वो कर रहे हैं गैर ज़रूरी तौर पर, जिनके ऊपर अरबों रुपए का फ़ंड खर्च और उसको कम से कम किया जाए और उनसे काम लिया जाए। ये तीन नुकात के ऊपर ये तहरीक चली है और इस तहरीक के कई मराइल हैं। नाज़रीन, 2 दिन कबल मीरपुर के तहसील है डुडियाल, वहाँ से रात को हुआ ये कि 11 तारीख को जो अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से एहतजाज का ऐलान था, एक लॉन्ग मार्च थी जो मुज़फ़्फ़राबाद जाना था। उस लॉन्ग मार्च के जो शुरुआत थे वहाँ पर डुडियाल में, या जो गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर की तरफ से उनको टास्क दिया गया कि आपने जो तहरीकी की जो लीडर्स हैं, जिस तरह पाकिस्तान में होता है इस तरह से तहरीकी लीडरों को गिरफ़्तार किया जाए। रात को छापे मारे गए, उस दौरान कुछ वहाँ के जो डुडियाल के कुछ लोगों को गिरफ़्तार किया गया। अगले दिन सुबह मुकामी लोगों ने उस हवाले से प्रोटेस्ट किया, लोग चौक में भी आए, आपने वो फुटेजेस भी देखे होंगे जिसमें लोग प्रोटेस्ट करें डुडियाल में। असिस्टेंट कमिश्नर डुडियाल जो हैं जनाब आते हैं और वो अवामों से कहते हैं कि हम पुरअमन एहतजाज करें और हमारे जो लोग आपने गिरफ़्तार किए या जिन लोग गिरफ़्तारी उनको रिहा कर लें, ये एक हमारा पुरअमन एहतजाज है। असिस्टेंट कमिश्नर डुडियाल उस वक्त हैंडलिंग करते हैं और असिस्टेंट कमिश्नर डुडियाल जो है वो बाकायदा तौर पर हुक्म देते हैं पुलिस को कि मारो इन लोगों को। वो ख़ुद मारने पे शुरू हो जाते हैं। आप वीडियो फुटेजेस देख लें, उसके आपको नज़र आएंगे। उसके मारने की वजह से अवाम के अंदर जो है वो शिद्दत आ जाती है, अवाम फिर गुस्से में आकर उसके बाद अवाम उनको मारना शुरू कर देती है। असिस्टेंट कमिश्नर साहब जो हैं वो ख़ुद तो यूबीएल बैंक में जाकर छुप जाते हैं। उसके बाद जो मार दाड़ के बाद फिर असिस्टेंट कमिश्नर को भी पकड़ कर लोग, उसके बाद एक लड़ाई का माहौल हो जाता है। शुरुआत जो होती है वो असिस्टेंट कमिश्नर की नाअहली की वजह से। अब ये लोग जो सीसेस करते हैं या इस किस्म के ब्रोकरेट्स, उनको लोगों को हैंडल करने का तरीका नहीं आती, बदमाशी ज़्यादा करते हैं, लोगों के साथ बातचीत नहीं करते हैं। फिर ये तहरीक जो थी ये एक लॉन्ग मार्च की कॉल थी अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से। अगर आप लॉन्ग मार्च की कॉल है तो उससे 2 दिन पहले आप लोगों को गिरफ़्तार करो, घरों में छापे मारो। ये देहाती और पहाड़ी लोग हैं, आप ये कुछ शहरों के लोग नहीं हैं जिनको आप कुछ बोलोगे तंग नहीं करोगे। वहाँ पर बरादरी सिस्टम होता है। आज़ाद कश्मीर में बड़ी बड़ी बरादरियाँ हैं। आप किसी एक के घर में छापा मारते हो तो फिर बरादरी की बुनियाद के ऊपर मसाइल आते हैं। इन्होंने लोगों के घरों में छापे मारे, लोगों को तंग किया भेजा, जिसके नतीजे में लोग रिएक्शन में, वो लोग जो ना भी निकलने थे वो लोग भी मैदानों में आ गए। उसके बाद कल ये हुआ कि वो वहाँ से ये मूवमेंट शुरू हुई। आज इनका जो मेन डे था यानी 11 तारीख को तमाम जितने भी इलाकों से लोग जो थे वो मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ आना था। आज यानी कि मीरपुर से जो अवामी एक्शन कमेटी के जो लोग हैं या जो जितने भी एहतजाज के लिए जो लोग आ रहे थे उन्होंने आज आना था। वहाँ से पुंछ डिवीज़न में उनकी आज वहाँ पर इस्तकबाल है और वो वहीं पे आना था। फिर उससे कल उन्होंने मुज़फ़्फ़राबाद आना। इसी दौरान हुकूमत आज़ाद कश्मीर की नाअहली चेक कर ले, उन्होंने रात को फिर छापे मारे, लोगों को फिर गिरफ़्तार किया, मार धाड़ की, सख्तियाँ की और उन्होंने तमाम के तमाम रोड्स बंद कर दिए। वो रोड जहाँ लोकल कम्युनिटी थी उधर उन्होंने बिल्डोज़र लगाकर कहीं पे खड्डे बनाए, कहीं पे लकड़ियाँ डाली, कहीं पे मट्टी डाले, पत्थर डाले। जिस तरह से पिछले अरसे में पाकिस्तान में भी ये सिलसिला चलता रहा, वही प्रैक्टिसेस वहाँ भी उन्होंने की। उसके बाद लोग वहाँ से निकले, उन्होंने अपने रास्ते खोले, पुलिस के साथ झड़प होती रही, फिर आंसू गैस मारे, पुलिस ने फिर लोगों ने इनको मारना शुरू किया। इसी असना में आज जो है मीरपुर की ही शेरगढ़ है, इसके जो वहाँ पर एक जगह है मीरपुर के इलाके में ही,
وہ لڑائی ہوئی پولیس کی اور عوام کی جو مظفر آباد جانے کے لیے راستے میں آ رہے تھے، تو اس لڑائی کے دوران فائرنگ ہوئی. فائرنگ کے نتیجے میں 3 جو نوجوان تھے وہ زخمی ہو گئے. ایک سب انسپکٹر جو تھا SHO وہ بھی جاں بحق ہو گئے. ناظرین، اس تمام تر صورتحال کے ذمہ دار جو ہے حکومت آزاد کشمیر ہے. آزاد کشمیر میں ایک کٹ پتلی ڈمی حکومت بنائی گئی ہے جو گزشتہ عرصے میں آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کی حکومتیں جب گرائی. آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں اس وقت جو ہے غیر سیاسی حکومت ہے، یعنی جو وزیر اعظم ہے وہ کسی جماعت سے نہیں ہے، وہ ایک ایسا ہے جس طرح آپ سمجھ لیں ایک ڈمی سا بندہ ہے. اور اس حکومت کے سپورٹ میں پیپل پارٹی اور مسلم لیگ دونوں آزاد کشمیر میں ان کو سپورٹ کر رہی ہیں، اور وزارتیں ہیں گلگت بلتستان میں بھی سیم سچویشن ہے. اب اس وقت جو حکومت اور وزیر اعظم ہے اس نے ان کے اوپر کرش کرنے کی بات کرتا ہے، جبکہ پیپل پارٹی اور نون لیگ اس وقت منظر نامے سے غائب ہے. لیکن ان کے غائب ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ لوگ بھی برابر کے شریک ہیں اس تمام کے جرم میں. ناظرین، مظفر آباد میں اس وقت شدید جھڑپیں ہیں، یعنی کہ ایک دوسرے کو بہت سخت مار رہے ہیں. اور لوگ جو ہیں، آپ اگر آزاد کشمیر کے علاقوں میں جائیں تو وہ پہاڑی علاقہ ہے اور وہاں پر سارا کمیونٹی بیس سسٹم ہے. اگر مظفر آباد کی آپ بات کریں، مظفر آباد میں 4-5 بڑی قومیں رہتی ہیں. اب آپ لوور پلیٹ میں جائیں گے تو شوکت میر جو اس تحریک کا رواں ہے وہ ان کا علاقہ ہے. لوور پلیٹ، سینٹرل پلیٹ، اور پلیٹ میں ان کی بڑی آبادی ہے، وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ رہتے ہیں. آپ آگے جائیں تو سیدوں کا علاقہ ہے، وہ ایک بڑی تعداد میں لوگ ہیں اور بڑا اسٹرانگ ہے. چودھری ہیں، ان کا ایک بڑا اسٹرانگ ہولڈ ہے. تو اس پورا سیکشن میں آپ جیسے ہی مظفر آباد کی طرف جاتے ہو تو یہ مظفر آباد جو شہر ہے، یہاں کی آبادی اور لوگ بڑے سیاسی مچور ہیں اور بڑے مذمت کرنے والے لوگ ہیں. انہوں نے کیا یہ کہ ان سے بات چیت کرنے کے بجائے مارنا اور کرش کرنے کی کوشش کی، جو ان کی ایک ناقص حکمت عملی تھی. اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ عوام کے اندر مزید ریئیکشن آ گئی اور یہ احتجاج اب مزید بڑھنے لگا. اس وقت بھی حکومت آزاد کشمیر اس مسئلے کو ختم کرنے کے بجائے پولیس فورس اور ڈنڈے کے زور کے اوپر اس مسئلے کو ختم کرنا چاہتی ہے. دوسری بات، پاکستان کی میڈیا اس تمام تر صورتحال کو انہوں نے بریک آؤٹ کیا ہوا ہے. انڈین میڈیا اس مسئلے کو ایسے ہی ہائی لائٹ کر رہا ہے جیسے PTV ایک زمانے میں سری نگر کی خبروں کو ہائی لائٹ کرتے تھے. اس وقت انڈین میڈیا میں ایسا شو کیا جا رہا ہے جیسے کہ آزاد کشمیر کے اوپر پتہ نہیں عوام نے جو ہے وہ ملک کے خلاف بغاوت کر دی یا کچھ اس قسم کی خبریں وہاں پر چلائی جا رہی. اس تمام تر ناکامی، اس تمام تر جو مسائل اس کے ذمہ دار آزاد کشمیر کی حکومت، آزاد کشمیر کی حکومت بنانے والے، آزاد کشمیر کی حکومت چلانے والے لوگ ہیں. اگر ایسے ہی اس علاقے کے طرف مسائل کی طرف بات نہیں کی جائے، ان لوگوں کے جو بنیادی حقوق اس کو حل نہیں کریں گے تو یہ لوگ رزسٹ کریں گے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ جتنا جلدی ہو سکتا ہے اس مسئلے کو حل کیا جائے. اس رزسٹ کے جو لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے حل کی جائے. مار داڑ، قتل و غارت سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اگر اس قسم کی یہ جو تحریک ہے اس کو اگر یہ لوگ پریشر کر کے یا دفعہ 144 لگا کر، فوج لا کر، رینجر لا کر اس مسئلے کو کول ڈاؤن نہیں کیا جا سکتا، یہ وقتی طور پر ہوگا لیکن یہ عوامی تحریک پھر اٹھے گی. لوگوں کے مسائل ہیں، لوگوں کے مسائل کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں کے جو بنیادی مسائل ان کو حل کرنا پاکستان کی ذمہ داری ہے. اگر اس مسئلے کو ذمہ داری سے حل نہیں کرتے تو یہ ریئیکشن پھر آئے گا، مزید آئے گا اور یہ صورتحال بہت خطرناک ہوں گے. اس لیے آپ اپنے آفیسرز کو ٹرین کر لیں کہ لوگوں کے ساتھ کیسے ڈیل کی جاتی ہے. ایک اسسٹنٹ کمشنر کی نااہلی کی وجہ سے آج پورا آزاد کشمیر کے اندر اس وقت شدید صورتحال خراب ہے. ایسے ہی اگر مسائل کو حل کرتے رہیں گے تو پاکستان کے لیے بہت مشکلات ہوں گے. پہلے ہی ملک میں معاشی مسائل ہیں، سیاسی مسائل ہیں. ایسے میں اگر آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں اگر آپ کہیں مسائل پیدا کروا رہے ہیں تو اس سے اور لوگوں کو پرابلمس ہوں گے. اس لیے خدا را سوچ سمجھ کر سیاسی شعور رکھنے والے لوگوں کو آگے لے کر آیا جائے. پاکستان پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون، جن کے آزاد کشمیر کی حکومت بنانے میں بہت بڑا رول ہے، اگر وہ لوگ اس مسئلے سے بھاگ جائیں گے تو ان کی سیاستیں ختم ہو جائیں گے. ان لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے آپ کی سیاست وہاں سے آزاد کشمیر سے مٹ جائے گی. آپ لوگ اپنی سیاست کو تباہ کرنے کے لیے پہلے کٹ پتلی حکومت کے ساتھ سپورٹ کرتے ہوئے بیٹھے ہوئے آپ اس حکومت سے نکلیں اور اس حکومت کو ختم کر کے وہاں پر ایک سیاسی حکومت کو لے کر آیا جائے. ایسی لیڈر، ایسے بندے کو کم سے کم وزیر اعظم بنایا جائے جو کسی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہو. ایسے کٹ پتلیوں کو نہ بنایا جائے جو کسی کے اشاروں پر ناچتے ہو، جس سے قوم، علاقے اور ملک کے لوگوں کے مسائل ہوں. اس وقت آزاد کشمیر کے حالات بہت خراب ہیں، اس لیے خدا را اس مسئلے کی طرف غور کریں. بہت شکریہ.